अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 21वें पारे का 7वां रुकू है, जिसके अंदर 13 आयतें हैं। सूरह रूम सूरह नंबर 30 में आयत नंबर 28 से आयत नंबर 40 तक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रब लकुम मसलन मिन अनफुसिकुम हल लकुम मिम्मा मलकत अयमानुकुम मिन शुरका फ़ीमा रज़क़नाकुम फ़अंतुम फ़ीहि सवाउन तख़ाफ़ूनहुम कख़ीफ़तिकुम अनफुसकुम कज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन याक़िलून। वही अल्लाह तुम्हें समझाने के लिए ख़ुद तुम्हारे अंदर से एक मिसाल बयान करता है। हमने तुम्हें जो रोज़ी दी है, क्या तुम्हारे ग़ुलामों और लौंडियों में से कोई इस रोज़ी में तुम्हारा शरीक हिस्सेदार है? क्या उसमें तुम्हारा दर्जा उन ग़ुलामों और लौंडियों के बराबर हो? और उन ग़ुलामों और लौंडियों से तुम उसी तरह डरते हो जिस तरह अपने बराबर के लोगों, अपने माल में हिस्सेदार लोगों से डरते हो। सोचने समझने वालों के लिए हम ऐसी ही निशानियाँ खोल खोल कर बयान करते हैं। बलित्तबअल्लज़ीना ज़लमू अहवाअहुम बिग़ैरि इल्म फ़मन यहदी मन अज़ल्लल्लाहु वमा लहुम मिन नासिरीन। बल्कि जुल्म करने वाले, कुफ्र शिर्क करने वाले बगैर जानकारी के अपनी ख्वाहिशात के पीछे चल रहे हैं, तो अल्लाह जिसे गुमराह कर दे उसे कौन हिदायत दे सकता है? और ऐसे गुमराह लोगों का कोई मददगार नहीं है। फ़ाक़िम वजहक लिद्दीन हनीफ़ा फ़ितरतल्लाहिल्लती फ़तरन्नास अलैहा ला तब्दील लिख़ल्क़िल्लाह ज़ालिकद्दीनुल क़य्यिम वलाकिन्न अक्सरन्नास ला यअलमून। तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सबसे कटकर सिर्फ दीन इस्लाम पर जमे रहें। यह अल्लाह का वो दीन फ़ितरत है जिस पर उसने सब लोगों को पैदा किया है, यानी हर बच्चा तौहीद पर पैदा होता है। अल्लाह के पैदा करदा चीज़ों में कोई तब्दीली नहीं हो सकती। यही सच्चा और सीधा दीन है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। मुनीबीना इलैहि वत्तक़ूहु वअक़ीमुस्सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन। ऐ मुसलमानों, उसी अल्लाह की तरफ रुजू करते हुए दीन इस्लाम पर कायम रहो और उसी अल्लाह से डरो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नमाज की पाबंदी करो और शिर्क करने वालों और इनकार करने वालों में से न हो जाओ। मिनल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम वकानू शियअ कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फ़रिहून। ऐ मुसलमानों, उन लोगों में से न हो जाओ जिन्होंने अपने दीन के टुकड़े टुकड़े कर दिए और गिरोहों में बट गए, यानी तौहीद को छोड़कर कुफ्र शिर्क के रास्ते पर चले गए। हर गिरोह का जो दीन व अक़ीदा है उसी पर खुश है। वइज़ा मस्सन्नास ज़ुर्रुन दअऊ रब्बहुम मुनीबीना इलैहि सुम्मा इज़ा अज़ाक़हुम मिन्हु रहमतन इज़ा फ़रीक़ुम मिन्हुम बिरब्बिहिम युशरिकून। और जब लोगों को कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो अपने रब की तरफ पूरी तरह रुजू होकर लौ लगाकर उसी अल्लाह को पुकारते हैं। फिर जब उन्हें अल्लाह अपनी रहमत का मज़ा चखा देता है तो उनमें से कुछ लोग अपने रब के साथ शिर्क करने लगते हैं। लियकफ़ुरू बिमा आतैनाहुम फ़तमत्तऊ फ़सौफ़ तअलमून। ताकि उस नेमत की नाशुक्री करें जो हमने उन लोगों को दे रखी है, तो तुम कुछ दिनों तक खूब मज़े कर लो, जल्द ही तुम्हें अपना अंजाम मालूम हो जाएगा, यानी सब कुछ पता चल जाएगा। अम अंज़लना अलैहिम सुल्तानन फ़हुव यतकल्लमु बिमा कानू बिही युशरिकून। क्या हमने उन लोगों के पास कोई ऐसी दलील भेज दी है जो दलील इस शिर्क को सही बताती हो जिन्हें ये लोग अल्लाह का शरीक बनाते हैं? वइज़ा अज़क़रन्नास रहमतन फ़रहू बिहा वइन तुसिबहुम सय्यअतुम बिमा क़द्दमत अयदीहिम इज़ा हुम यक़नतून। वइज़ा अज़क़रन्नास रहमतन फ़रहू बिहा वइन तुसिबहुम सय्यअतुम बिमा क़द्दमत अयदीहिम इज़ा हुम यक़नतून। और जब हम लोगों को अपनी रहमत का मज़ा चखाते हैं तो उससे खुश हो जाते हैं, और जब लोगों को उनके बुरे कामों की वजह से कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो बहुत जल्द नाउमीद मायूस हो जाते हैं। अवलम यरौ अन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून। क्या लोग देखते नहीं कि अल्लाह जिसके लिए चाहता रोज़ी को बढ़ा देता है और जिसके लिए चाहता घटा देता है? बेशक इसमें ईमान वालों के लिए बहुत सारी निशानियां हैं। फ़आत ज़िल क़ुरबा हक़्क़हु वल मिस्कीन वब्न सबील ज़ालिका खैरुल लिल्लज़ीना युरीदून वजहल्लाह व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप रिश्तेदार और मिस्कीन और मुसाफिर को उसका हक़ दे दें। ये काम उन लोगों के लिए बेहतर है जो अल्लाह की रज़ा यानी खुशी चाहते हैं, और वही लोग कामयाब हैं। वमा आतैतुम मिन रिबन लियर्बुव फ़ी अम्वालिन्नास फ़ला यर्बु इंदल्लाह वमा आतैतुम मिन ज़कातिन तुरीदून वजहल्लाहि फ़उलाइका हुमुल मुज़इफ़ून। और ऐ लोगो, जो सूद ब्याज पर तुम कर्ज़ देते हो ताकि लोगों के माल से तुम्हारा माल ज़्यादा हो जाए, तो वो अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा नहीं होता। और तुम लोग जो ज़कात अल्लाह की खुशी के लिए देते हो तो वो बरकत का सामान है, और ऐसे ही लोग अपने माल को कई गुना बढ़ा लेते हैं। अल्लाहुल्लज़ी ख़लक़कुम सुम्मा रज़क़कुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम हल मिन शुरकाइकुम मन यफ़अलु मिन ज़ालिकुम मिन शै सुब्हानहु व तआला अम्मा युशरिकून। उसी अल्लाह ने तुम लोगों को पैदा किया है, फिर उसी ने तुम्हें रोज़ी दी है, फिर वो तुम्हें मौत देता है, फिर तुम्हें दोबारा ज़िंदा करेगा। क्या तुम्हारे शरीकों बनावटी माबूदों में से कोई है जो इनमें से कोई काम करता है, यानी किसी को रोज़ी देता है, किसी को ज़िंदगी और मौत देता है? वो अल्लाह पाक है
اور شرک کرنے والوں کے شرک سے بہت بلند ہے۔ محترم ناظرین کرام، آسان درس قرآن کے اندر 21ویں پارے کا 7واں رکوع ہے، جس کے اندر 13 آیتیں ہیں۔ سورہ روم سورہ نمبر 30 میں آیت نمبر 28 سے آیت نمبر 40 تک۔ آیت نمبر 28 پر غور کیجئے، غیر اللہ کی مثال، یعنی جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی اور کو مانتے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے۔ اللہ نے کیا کہا؟ فَأَنْتُمْ فِيهِ سَوَاءٌ، تم اور وہ اس میں برابر درجے کے ہو، یعنی جس طرح تم یہ پسند نہیں کرتے ہو کہ تمہارے غلام، نوکر، چاکر تمہارے جیسے انسان بن جائیں، وہ تمہاری دولت میں شریک ہو جائیں، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کے بندے، چاہے فرشتے ہوں، انسان ہو، نبی ہو، ولی ہو، نیک لوگ ہو، کوئی بھی ہو، اللہ کے برابر ہو جائیں؟ جب تم انسان ہو کر اپنے غلام کو، اپنے نوکر کو اپنے برابر نہیں رہنے دینا چاہتے ہو، برابر نہیں رکھتے ہو، کیونکہ چاہتے ہو کہ وہ نوکر ہی بنا رہے، تم مالدار بنے رہو، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ نے بندوں کو بنایا ہے، اللہ کے بندے میں سے کوئی شریک ہو جائے، چاہے وہ ولی ہو، فرشتے ہوں، کوئی بھی نیک آدمی ہو، نہیں ہو سکتا ہے۔ تخافونہم کخیفتکم انفسکم، اور تم ان کا ایسا خطرہ رکھتے ہو جیسے اپنے غلاموں سے خطرہ رکھتے ہو۔ جس طرح آزاد لوگ جو تمہارے پارٹنر ہیں، حصے دار ہیں، وہ تمہارے شریک ہیں، اگر نوکر بھی تمہارے ہو جائیں، برابر ہو جائیں، تو وہ بھی شریک ہو جائیں گے، پارٹنر بن جائیں گے مال میں، تو تم یہ تو پسند نہیں کرتے ہو۔ یعنی جس طرح برابر کے کاروبار میں، ایک ساتھ کے کاروبار میں خرچ کرتے ہوئے ڈر محسوس ہوتا ہے کہ دوسرے شریک باز پرس کریں گے، کہیں پوچھ لیں گے، دوسرے پارٹنر بتائیں گے کیا ہوا نہیں ہوا، پوچھیں گے، اپنے غلاموں سے بھی اسی طرح ڈرتے ہو، یعنی کہ ڈر لگا ہوا ہے کہ اگر اپنے غلام اور نوکر تمہارے مال میں شریک ہو جائیں تو وہ بھی تم سے حساب و کتاب لیں گے کہ سیٹھ صاحب اب ہم دونوں برابر ہو گئے، آپ بھی پارٹنر، میں بھی پارٹنر، حساب و کتاب دیجئے، تو ڈر تو لگا ہوا ہے۔ تو کیسے اللہ کے لیے مثال دیتے ہو؟ تو اللہ اس چیز کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ اکیلا ہے، اللہ ایک ہے، اور اللہ اپنی ذات میں اکیلا ہے، عبادت میں اکیلا ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں، کوئی حصے دار نہیں، کوئی پارٹنر نہیں ہے۔ اللہ نے ہر ایک کو فطرت پر یعنی توحید پر پیدا کیا ہے۔ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، بچہ بھی توحید پر پیدا ہوتا ہے، اس لیے حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الجنائز حدیث نمبر 1385، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، ہر بچہ فطرت پر یعنی توحید پر پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ یہودی، نصرانی یا مجوسی، آگ پوجنے والے بنا دیتے ہیں، تو یہ ماں باپ کا اثر ہوتا ہے، ماحول کا اثر ہوتا ہے۔ اگر بچے کو چھوڑ دیا جائے تو وہ توحید پر رہے گا، دین اسلام پر رہے گا۔ توحید ہی اصل ہے اور فطرت میں شامل ہے، ہر ایک کی فطرت میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے ہر بچے کو پیدا کیا تھا اور سب سے عہد لیا ہے، الست بربکم، عہد الست، سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 172، الست بربکم، کیا میں تم لوگوں کا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا شہدنا، تو ان لوگوں نے کہا کیوں نہیں؟ تو اصلی گھر جو ہے وہ اسلام ہے۔ پھر آگے یہ ذکر ہے، واقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، آیت نمبر 31 میں، نماز پڑھو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ جو نماز پڑھتے ہیں وہ مسلمان ہیں، جو نماز نہیں پڑھتے ہیں وہ اپنے آپ کو مسلمان نہ کہے۔ صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 82، بین الرجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، آدمی کے درمیان اور کفر اور شرک کے درمیان نماز کا چھوڑ دینا ہی ہے۔ آگے آیت نمبر 32 پر غور کیجئے، کل حزب بما لدیہم فرحون، اس سے پہلے یہ ہے، من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا، لوگوں نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور ہر گروہ خوش ہے جو کچھ ان کے پاس ہے۔ اصل دین کو چھوڑ دیا، ادھر ادھر چلے گئے، یہودی بن گئے، عیسائی بن گئے، گروہ میں بٹ گئے، اور ہر گروہ خوش ہے کہ وہ حق پر ہے۔ پھر آگے کہا، اولم یروا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، آیت نمبر 37 میں، کہ مال و دولت کی فراوانی اللہ کی حکمت سے ہے، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے مال و دولت کو کھول دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے بند کر دیتا ہے، یہ بھی ایک حکمت ہے آزمائش کے لیے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے مالدار بناتا ہے، کسی کو دے کر آزماتا ہے، کسی کو نہ دے کر آزماتا ہے، کسی کو غریب بنا دیتا ہے۔ پھر آگے کہا، مالدار لوگوں کو چاہیے کہ مال کا حق ادا کریں، قریبی رشتہ داروں کو دے، مسکینوں کو دے، مسافروں کو دے، رشتہ داروں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، اس لیے پہلے نمبر پہ ان کا نام آیا ہے۔ پھر آگے سود کے بارے میں کہا 39 میں، بیاج کے بارے میں، کہ ظاہری طور پر یہ لگتا مال بڑھ رہا ہے لیکن مال بڑھتا نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔